ये हमारे ऊपर ये जो अज़ाब है हंगामी दौरों के साथ अमली तौर पर इक़दाम भी करें। नाज़रीन, प्रोग्राम रिपोर्टर्स डायरी के साथ मैं हूं जहांगीर अशरफ। आज हम बात करेंगे कैरियर सिलेक्शन के हवाले से, बल्कि उससे भी ज़्यादा ज़रूरी है बच्चों की जो डिग्री की सिलेक्शन है। इस हवाले से अलमिया ये है कि हमारे तालीमी अदारों में बहुत ज़्यादा फुक़दान है गाइडलाइन का। बच्चों को कोई गाइडलाइन फ़राहम करने के हवाले से स्कूल्स में बिलखसूस कैरियर काउंसलिंग के नाम से ना तो कोई फ़र्द मौजूद है, ना इस हवाले से कोई जो विंग है वो कायम किया गया, जिसकी वजह से बच्चों को मैट्रिक और इंटरमीडिएट में अपना जो सिलेक्शन ऑफ सब्जेक्ट्स है उसमें ख़ासी मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। आज के इस प्रोग्राम में हम इसी पर बात करेंगे। स्कूल्स में, कॉलेजेस में और टेक्निकल एजुकेशन में बच्चों को गाइडलाइन किस तरह से फ़राहम की जाती है, और अगर फ़राहम नहीं की जा रही तो इसके हमारे स्कूल्स में ऐसा नहीं हो रहा, और बच्चे एक ही बेड़ चाल में, अगर एफएससी की जा रही है तो सब एफएससी की तरफ चल पड़ते हैं, आईकॉम की अगर बात चलती है तो सब आईकॉम की तरफ दौड़े चले जाते हैं, और आईसीएस का एक दौर आया और सब आईसीएस की तरफ दौड़े चले गए। बच्चों को उनकी सलाहियतों के मुताबिक आगे डिग्री के हवाले से कोई गाइड करने वाला मौजूद नहीं है। इसी पर आज के इस प्रोग्राम में हम बात कर रहे हैं। हमारे साथ माहिर तालीम मौजूद हैं, गवर्नमेंट स्कूल के प्रिंसिपल हैं सईद अहमद ज़फ़र। उनसे बात करते हैं। सर, बताइएगा कि हमारे यहाँ बहुत अलमिया है कि बेड़चाल ऐसी है कि देखा देखी डिग्रियों का इंतखाब किया जाता है, और मैट्रिक हो, इंटरमीडिएट हो, और उसके बाद जो फ़ाइनल आपकी सिलेक्शन है बीएस किसी भी सब्जेक्ट में, आपने फिर उसी को प्रोफेशन अपना बनाना है। तो क्यों बच्चों को बुनियाद से गाइड नहीं किया जाता? हमारे स्कूल्स में इस चीज़ का फुक़दान है। क्या इसकी ज़िम्मेदार असातिज़ा हैं या ये सिस्टम ज़िम्मेदार है इसका? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया। सबसे पहले तो जो आपने बात की ना डिग्रियों की, डिग्रियां इस वक्त उनका जो ऑब्जेक्टिव है ना वो अर्निंग है, इसमें कोई शक नहीं है कि डिग्री जो है बाकी कैरियर काउंसलिंग की जहाँ तक बात है इसमें कोई शक नहीं कि ये स्टार्ट में होनी चाहिए। एक्चुअली इसका ज़िम्मेदार कौन है ये सोचना पड़ेगा। इसमें पॉलिसीज़ हैं, इसमें पेरेंट्स आ जाते हैं, इसमें टीचर आ जाते हैं, और इसमें बच्चा ख़ुद भी आता है। हमारा अगर आप सिस्टम देखें, सिलेबस देखें पहली जमात से लेके ऑनवर्ड, तो पहले तो छोटी क्लासेस में एक यूनिफॉर्म सिलेबस है। हालांकि मैंने देखा है कि बाहर के कंट्रीज़ में स्टार्ट में ही बच्चे की जो है अप्रोच को देख लिया जाता है, उसकी स्किल को देख लिया जाता है, फिर उसके मुताबिक वहाँ पे बाकायदा कोचिंग उसकी होती है कि ये बच्चे का जहन इस तरफ है, इसको इस तरफ ले लिया जाए। लेकिन हमारे एजुकेशन सिस्टम में ये बिल्कुल चीज़ नहीं है। एक तो गवर्नमेंट के इदारों के अंदर तादाद बहुत ज़्यादा होती है बच्चों की, और टीचर, नो डाउट टीचर ख़ुद भी इसी तरीके से हिट एंड ट्रायल से, उसके पास भी कोई जो जैसे जैसे हालात आए उसने अपनी डिग्री ली, और वो मेरे ख़्याल में अगर आप देखें कि टीचर जो बाई चॉइस हैं वो बहुत कम हैं, और बाई चांस टीचर आपको 90% से ज़्यादा मिलेंगे। इसलिए स्कूल साइड के ऊपर ये अलमिया है कि वहाँ पे कोई इस किस्म का कोई कंपोनेंट नहीं है, कोई स्पेशल टीचर नहीं है। हालांकि वहाँ पे ज़रूरत है, जब बच्चा ग्रूम कर रहा होता है, बच्चे की एक ग्रोथ हो रही होती है, मेंटल फिज़िकल ग्रोथ हो रही होती है, साथ साथ उसके नॉलेज भी ग्रो कर रहा होता है, उस वक्त बच्चे को बताया जाता है कि आप में ये क्वालिटीज़ हैं, आप इस तरफ जाएँगे। तो बच्चे को फिर ख़ुद वो सोचना शुरू करता है। बच्चा भी नहीं सोचता। असल मसला ये भी है कि अगर टीचर उसको गाइड नहीं कर रहा तो बच्चा भी ख़ुद नहीं सोचता कि मेरे अंदर क्या क्वालिटीज़ हैं, मेरे अंदर क्या कैपेसिटी है, क्या कैपेबिलिटी है। अगर बच्चे को ख़ुद पता चल जाए, अपने आप को वो निकाले कि मैं क्या हूँ, वो भी नहीं है। हमारा जो सिलेबस है, हमारा सिस्टम है, और टीचर की जहाँ तक बात करेंगे वो इतना ओवर बर्डन है, उसके पास और बहुत सारी असाइनमेंट्स हैं। वो कभी भी क्लास के अंदर, अगर मैं समझता हूँ क्लास के अंदर अगर 2, 4, 5 मिनट दे दिए जाएँ कि बच्चों को मतलब उसकी जो है बच्चों को बताएँ कि टीचर को पता होता है कि फ़लाँ बच्चा उसकी एरिया ऑफ इंटरेस्ट ये है, तो उसको पता चल जाता है। लेकिन मसला वहीं पे आता है, टीचर बॉदर नहीं करता। टीचर क्यों नहीं करता? इसके बहुत सारे फैक्टर्स हैं कि उसको सिलेबस के पीछे होता है, उसको दूसरी असाइनमेंट्स होती हैं वो इस तरफ तवज्जो नहीं देता। चूँकि वो ख़ुद इस तरीके से आया इस प्रोफेशन में, तो वो बच्चों को किस तरीके से बताया गया, इसके लिए बाकायदा ये एक आर्ट है, ये टेक्निक है। जब हम कैरियर काउंसलिंग करते हैं तो वो टीचर को ख़ुद पता हो कि मैंने ये बच्चे के अंदर ये उसकी जो सलाहियतें हैं उनको मैंने निकालना है। और किस सर, ये बताइएगा कि जब गवर्नमेंट ने इंग्लिश मीडियम किया तो साथ ही पीली ट्रेनिंग के नाम से टीचर्स को इंग्लिश में पढ़ाने के गुर सिखाए गए। इसके अलावा कंटिन्यूस प्रोफेशनल डेवलपमेंट के तहत असातिज़ा की ट्रेनिंग की जाती है, और उसके साथ साथ प्रिंसिपल्स की लीडरशिप ट्रेनिंग की जाती है। क्या कभी इस हवाले से ट्रेनिंग नहीं की गई कि कैरियर काउंसलिंग के हवाले से टीचर्स को गाइड किया जाए, बिलखसूस हाई क्लासेस के जो टीचर्स हैं, ताकि वो अपनी क्लास में बच्चों को कोई एक आधा लेक्चर कैरियर काउंसलिंग के हवाले से भी दे दें, ताकि बच्चों को एटलीस्ट एक्सपोजर पता हो कि उनके फ्यूचर में कौन कौन सी अपॉर्चुनिटीज़, कौन कौन सी डिग्रियाँ मौजूद हैं। इस हवाले से क्या कभी कोई ट्रेनिंग हुई है टीचर्स की? मैं ये बात
बदकिस्मती है ये भी कि मेरा ये क्रेसेंट स्कूल में हर किस्म की ट्रेनिंग हुई है, मैं लीडरशिप ट्रेनिंग का ख़ुद भी ट्रेनर हूँ, किसी भी किस्म की ट्रेनिंग में कोई ऐसा कंपोनेंट नहीं था, ये बदकिस्मती है। और मैं दूसरी ये बात कि जब हम जो ट्रेनिंग दे रहे होते हैं उसमें भी वो इंटरेस्ट जो ट्रेनीज़ होते हैं उनकी कोई इंटरेस्ट नहीं होती, वो सिंपली वो फार्मेलिटीज़ पूरी करते हैं। ये हमारा आलमिया है बहुत बड़ा कि हम जो है वो सोचते हैं कि ये काम हमारे लिए फ़ायदेमंद है, वो देखते हैं कि हमें अर्निंग किस तरफ से होगी, हम क्या करेंगे। वो चीज़ जो है वो इसलिए जो है वो इस तरफ रुझान नहीं होता। वो ट्रेनिंग हालांकि अगर जहाँ पे ये ट्रेनिंग 4 वीक की है, एक हफ़्ते की, उसमें एक दिन ऐसा सेलेक्ट कर लीजिए, किसी एक्सपर्ट को बुला लिया जाए जो इस मामले में, तो वो इस तरफ रुझान आए, लेकिन वो भी नहीं आ रहा। वो ये इसके लिए सोचना पड़ेगा। और ये स्कूल सतह के ऊपर कम से कम एलिमेंट्री लेवल से, जब 6ठी 7वीं में बच्चा आता है उस वक्त वो मैच्योर भी होता है, कुछ एक्सेप्ट भी करता है, सुनने के गौर भी करता है अपने ऊपर, तो उस वक्त अगर उसको इस तरफ याद दिलाई जाए कि आप बेटा किस तरफ जाओगे, क्या आपका एरिया ऑफ इंटरेस्ट है। हम सिर्फ इतना बच्चों से पूछ लें तो बच्चे बताएंगे कि हमारा ये, लेकिन हम ये भी नहीं पूछते। वो ये एक भेड़ चाल है। मैं समझता हूँ कि जो मेरा एक्सपीरियंस है स्कूल एजुकेशन के अंदर, जो बच्चे हैं उनकी अपनी सोच कोई नहीं, उसका हमसाया, उसका कोई रिश्तेदार, उसका दोस्त जो वो कर रहा था उसको पूछता आप क्या कर रहे हो, वो कहता है, वो उसकी तो पीछे लग जाता है। और इस तरीके से हमारा जो कैरियर बनता है, जो कि बिल्कुल भी ठीक नहीं है, किसी भी मिजाज के मुताबिक, किसी बच्चे के मिजाज के मुताबिक होता है। बच्चे को खुद सोचना पड़ेगा, उससे अपॉर्चुनिटीज़ मिलनी चाहिए ऐसे। और बदकिस्मती ये भी है कि अपॉर्चुनिटीज़ भी हमारे पास नहीं है। सर ये बताएं कि टीचर के साथ साथ वालदैन कितना इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर सकते हैं कैरियर काउंसलिंग के हवाले से। क्या वालदैन इस हवाले से बच्चों को कोई जज करते हैं, उनकी कैपेसिटी के मुताबिक उनको एडमिशन दिलवाते हैं, या वो भी देखा देखी? क्योंकि अक्सर ये होता है कि ना मेरी ख्वाहिश है मेरा बच्चा डॉक्टर बने, इंजीनियर बने, और वो इस काबिल नहीं होता कि वो साइंस पढ़ सके। ऐसे केसेस क्या वालदैन को गाइड किया जाता है टीचर्स की तरफ से, और वालदैन का कितना अहम रोल समझते हैं आप? देखिए, वालदैन का बहुत बड़ा रोल है। सबसे बड़ा रोल जो पहला रोल है वालदैन का। हमारे पास वालदैन आते हैं, हम उनको बच्चों को बताते हैं कि आपका बच्चा ये साइंस में नहीं क्लिक कर रहा, आप इसको आर्ट्स के सब्जेक्ट खा रहे, इसको टेक्निकल सब्जेक्ट्स खा रहे। लेकिन वो एक जहन पे सवार होता है कि मैंने बच्चे को डॉक्टर बनाना है, मैंने बच्चे को इंजीनियर बनाना है, मैंने बच्चे को, और वो इस ऐसे प्रोफेशंस में आता ही नहीं जिसमें टेक्निक्स हैं। और इसलिए ये भी उधर ओवरबर्डन है, और बच्चे का मजाज नहीं देखा जाता, उसको मेडिकल नॉन मेडिकल में डॉक्टर बनाना है, इंजीनियर बनाना है, उस तरफ भेज दिया जाता है। और अगर बच्चे का वो चॉइस नहीं है तो बच्चा वालदैन से भी ज़िद नहीं करता, वो वालदैन की मानता है। और उसका नतीजा ये होता है कि 1 साल 2 साल 4 साल लगाए अटैम्प्ट कर करके वो थक जाता है, वो ना साइंस का रहता है ना फिर वो आर्ट्स का रहता है। और वो मुआशरा हमें उसको कहता है ये 2 दफ़ा 4 दफ़ा फेल हो गया, वो बेचारा उसको कह के इनकरेज करने की बजाय उसको डिस्करेज किया जाता है, और उसके अंदर जो सलाहियतें होती भी हैं वो भी जाती रहती हैं। अच्छा सर, ये बताइएगा कि हमारे यहाँ ये भी देखा जाता है, एक तो बेरोज़गारी बहुत ज़्यादा है, उसके अलावा ऐसे बहुत से केसेस हैं कि डॉक्टर बनने के बाद लोग CSS की तरफ जा रहे हैं, इंजीनियर बनने के बाद वो कहीं और फील्ड में जा रहे हैं, एंटरप्रेन्योरशिप कर रहे हैं या मैनेजमेंट में आ रहे हैं। इसी तरह से हर फील्ड का जो बंदा है वो डिग्री करने के बाद शिफ्ट भी करता है। तो क्या ये मतलब है कि वो अपने आप को इस काबिल नहीं समझता था उस फील्ड के लिए, वो फील्ड स्विच करता है? तो क्या यही प्रॉब्लम नहीं कि बुनियादी तौर पर उसको पता ही नहीं था कि वो अगर डॉक्टर बनने के अहल नहीं है, वो सिर्फ देखा देखी या रट्टा सिस्टम, हमारा चूँकि एग्ज़ाम सिस्टम ऐसा है कि वो रट्टे लगा कर एक डिग्री हासिल कर गया, लेकिन उसका टेम्परामेंट नहीं था उस शोबे के रेलेवेंट, और इसलिए वो स्विच कर गया। बेरोज़गारी और इररेलेवेंसी जॉब के हवाले से क्या आप समझते हैं कि ये भी इसकी बुनियादी वजह यही है कि बुनियाद उसकी ठीक नहीं थी, उसको गाइड नहीं किया गया बुनियाद पर? डेफिनेटली ये वही बात आई थी, उसकी प्रॉपर कैरियर काउंसलिंग नहीं हुई। अब ये डॉक्टर अगर एक बन जाता है तो उसके ऊपर गवर्नमेंट का कितना खर्च, उसका भी 5 साल, और वो चला जाता है दूसरे DMG ग्रुप की तरफ। तो असल में एक हमारा ये भी अलमिया है कि हमारे मुआशरे के अंदर पावर गेम है। हर बंदा देखता है कि मुझे किस तरफ फैसिलिटीज़ ज़्यादा हैं, कहाँ मेरी पावर है, कहाँ मैं ज़्यादा अफेक्ट करता हूँ, वो उस तरफ पे जाता है। और वो जो अपना बेसिक प्रोफेशन, अगर पहले तो डॉक्टर बनते बहुत कम है, अगर बनते हैं तो फिर इस तरफ आ जाते हैं कि वो ये चीज़ बनती है। तो इसलिए ये डेफिनेटली अगर कैरियर काउंसलिंग प्रॉपर हो तो फिर बंदा बाउंड होता है कि मेरी ये लाइन ऑफ डायरेक्शन मेरी ये है, मैंने इस तरफ ही जाना है, और उसमें अपनी एक्सपर्टीज़ लेनी है, उस स्किल लेनी है। तो इस तरीके से वो बेहतर अंदाज में परफॉर्म कर सकता है। लेकिन बात वहीं पे है कि बंदा ख़ुद नहीं उसको पता कि मैं क्या हूँ और मुझे क्या करना चाहिए, और देखा देखी
कि एक आदमी इंजीनियर देखता है बड़ा सक्सेसफुल इंजीनियर है, 10 नहीं है, वो जो सक्सेसफुल है उसको देखता है मैं भी वैसा ही बनूंगा, वो नहीं बन पाता, वो इसी ट्राई में लगा रहता है। इसी तरह डॉक्टरों का हिसाब है, और कोई इस तरफ नहीं सोचता कि बहुत सारे प्रोफेशन हैं जहाँ पे अर्निंग भी है, जहाँ पे स्किल भी है, जहाँ पे वो अपनी सलाहियतों को दिखा सकता है, लेकिन इस तरफ, और ये सारी बातें कैरियर काउंसलिंग से ही हो सकती हैं। सर ये बताइएगा कि आखिर में आप एक मैसेज टीचर्स के नाम क्या देंगे? क्या देखें, अगर वालिदैन अपनी ज़िम्मेदारी नहीं कर रहे और स्टूडेंट मैं समझता हूँ इस काबिल नहीं होता मैट्रिक तक कि वो खुद सोचे कि उसके लिए बेहतर क्या है, तो टीचर्स की मैं समझता हूँ कि बुनियादी ज़िम्मेदारी है कि उसको कोई ट्रेनिंग मिले ना मिले, हुकूमत कोई कैरियर काउंसलिंग का सेगमेंट बनाए ना बनाए, लेकिन मैं समझता हूँ कि टीचर्स की ज़िम्मेदारी है कि वो क्लास में एटलीस्ट मैट्रिक के बच्चों को गाइड करें कि वो अपने आप को देखें, अपनी सलाहियतों को देखें, उसके बाद डिग्रियों का इंतखाब करें। इस हवाले से टीचर्स को क्या मशवरा देते हैं? उसको कोई गाइडलाइन मिले ना मिले, उसको क्लास में ये रोल ज़रूर प्ले करना चाहिए। डेफिनेटली इसमें कोई शक नहीं। टीचर देखें जहाँ उसके अपने बच्चे होते हैं उसके लिए बड़ा अच्छा सोचता है, तो मेरी रिक्वेस्ट टीचर से यही होगी कि जब वो क्लास में आता तो उनको अपने बच्चे समझें और 10 मिनट 5 मिनट रोज़ाना लगा के इस तरफ आए कि बच्चे का एरिया ऑफ इंटरेस्ट क्या है, उनको उस तरफ लेके आए कि आप बेटा आप इस फील्ड में ज़्यादा क्लिक कर सकते हैं और आप ये फील्ड चूज़ करें। 5-7 मिनट लगाएं और बच्चा भी सोचेगा कि हाँ वो खुद सोचेगा कि अगर टीचर मेरा ये कह रहा है तो मेरे अंदर ये चीज़ें हैं, और वहाँ पे वो उसको एक लाइन मिल सकती है, और फिर वो जब खुद सोचना शुरू करेगा तो उसकी राहें निकलनी शुरू हो जाएंगी और वो अपना बेहतर मुस्तकबिल बना सकता है। सिर्फ उसको थोड़ा सा उसको अवेयरनेस देनी पड़ेगी, उसको एक लाइन ऑफ डायरेक्शन देनी पड़ेगी कि बेटा आप ये जो है ये एरिया जो है आपका ज़्यादा है, इसलिए आप इस तरफ आएँ तो बेहतर होगा। अदरवाइज़ फिर वो देखा देखी जैसे चल रहा है सिलसिला, एक तरफ देखें जब जैसे हमारे काश्तकार होते हैं ना कि एक साल फसल बहुत ज़्यादा बिकी महंगी, अगले साल सारी वो सस्ती होगी। हमारे इसी एजुकेशन में भी यही है कि मेडिकल में गए तो सारी दुनिया मेडिकल की तरफ, डॉक्टर बहुत ज़्यादा हो गए, इंजीनियरिंग की तरफ गए, इंजीनियर ICS की तरफ गए, आई काम की तरफ, वो उधर सैलाब आ जाता है हर चीज़ का, और कोई चॉइस नहीं रहती। हमारे फुकदान है इस चीज़ का कि हमें सोचना पड़ेगा कि हमारा मुल्क जो है वो किस तरीके से तरक्की कर रहा है। यहीं से शुरू करेंगे तो मुल्क की जो है वो तरक्की होगी ना। अपने वालिदैन के लिए हेल्पफुल किस तरीके से होंगे, वो बस कैरियर काउंसलिंग ना होने से उनका जो है वो बिल्कुल फारग होते हैं कि उनको क्या करना है, जैसे एक लाइन में लगे हुए हैं कि ठीक है ये हो जाएगा, वालिदैन की इंटरेस्ट को देखते हैं, अपना आप नहीं देखते, और इस तरीके से वो कुछ कर नहीं पाते। बिल्कुल कैरियर काउंसलिंग ना होने से एक भेड़ चाल की सिमत में, एक ही सिमत में सारे चले जाते हैं, और एक साल ऐसा आता है जहां पर सारी डिग्रियां जो हैं, सारे स्टूडेंट जो हैं वो कॉमर्स की तरफ होते हैं। अगले साल देखा जाता है कि तमाम स्टूडेंट का रुख कंप्यूटर साइंस की तरफ है, और इस तरह से जॉब्स की जो अवेलेबिलिटी है मार्केट में उतनी ज़्यादा नहीं होती, और हर स्टूडेंट के पास डिग्रियाँ उतनी ज़्यादा होती हैं। और इसके पैरेलल में दीगर ऐसी बहुत सारी फील्ड्स हैं जहाँ पर लोग जाना शायद पसंद इसलिए नहीं करते कि उनकी अवेयरनेस नहीं है। तो इसलिए यकीनी तौर पर अगर गवर्नमेंट अपना रोल प्ले नहीं कर रही तो टीचर्स को क्लास में अपना रोल ज़रूर प्ले करना चाहिए, ताकि बच्चों में तहरीक पैदा हो और वो मैट्रिक से ही सोचना शुरू कर दें कि फ्यूचर में वो किस फील्ड में अपने आप को देख रहे हैं। लेकिन अलमिया यह है कि हमारे स्कूल्स में, हमारे तालीमी अदारों में बुनियाद से बच्चों को इस सोचने की सिमत में नहीं लाया जा रहा, जिसकी वजह से आगे जो उनका सिलसिला है वो डिस्टर्ब होता है, और बहुत सारे लोग इर्रेलेवेंट डिग्रीज़ में दाखिला लेकर अपना जो मुस्तकबिल है उसको तारीक कर बैठते हैं। भाइयों वो तो जरूरी है, हमारे ऊपर ये जो अज़ाब है हम दोनों के साथ अपनी तौर पर इक़दाम भी करें। नाज़रीन, आज हम बात कर रहे हैं कैरियर काउंसलिंग के हवाले से, और बहुत ज़्यादा फुकदान है हमारे तालीमी इदारों में, बिलखसूस स्कूल्स और कॉलेजेस में, क्योंकि बच्चों को गाइड करने वाला कोई नहीं होता, और बहुत ज़्यादा शिकायत कह लें या हक़ाइक़ कह लें वो सामने ये आते हैं कि बच्चे जो हैं वो इर्रेलेवेंट इंटरेस्ट के अपने इर्रेलेवेंट डिग्रीज़ में दाखिला ले लेते हैं। इसी पर बात करेंगे। हमारे साथ एजुकेशन एक्सपर्ट मौजूद हैं, डॉक्टर नाहिद कादर, स्कूल कॉलेज प्रिंसिपल भी हैं। मैम बताइएगा कि इस हवाले से बहुत ज़्यादा ये हक़ाइक़ हैं, बिलखसूस के अक्सर वालिदैन की ख्वाहिशात पर बच्चे एडमिशन ले लेते हैं, एक दूसरे को देखा देखी एडमिशन ले लेते हैं। हमारे यहाँ गाइडेंस मौजूद नहीं है बच्चों के लिए कि वो अपनी जो डिग्री है उसका इंतखाब करें अपनी नेचर के मुताबिक, अपने इंटरेस्ट के मुताबिक, या अपनी ख़ुद सलाहियतों के मुताबिक। क्या कहते हैं इस पर? जी बिल्कुल, सबसे पहली बात तो ये है कि बच्चे के इंटरेस्ट को मद्देनज़र रखना चाहिए। अच्छा, बच्चे का इंटरेस्ट कैसे पता चलेगा? बच्चे का इंटरेस्ट पता चलेगा आपको जिस वक्त कोई साइकेट्रिस्ट, साइकोलॉजिस्ट कोई बैठेगा, बच्चे की कैरियर काउंसलिंग करेगा, उसके इंटरेस्ट पता करेगा। अब देखें, आप कुछ बच्चे होते हैं जो दौड़ने भागने वाला काम ज़्यादा शौक़ से करते हैं, कुछ बच्चे हैं जो टेबल वर्क पसंद करते हैं। अच्छा, उनकी नेचर है,
کچھ آپ کہہ لیں کہ میڈیکل کی طرف جانا چاہتے ہیں, کچھ انجینئرنگ کی, کچھ ایڈمنسٹریٹو جابس کی طرف آنا چاہتے ہیں, کچھ بورن ٹیچر ہوتے ہیں. تو یہ ڈفرینٹ ڈپارٹمنٹس کے جو لوگ ہیں ڈفرینٹ جگہ بیٹھتے ہیں جا کے, یہ بچوں کے اپنے اپنے انٹرسٹ کی وجہ سے ہوتا ہے. ہاں, بیک اینڈ پہ کام کون کرتا ہے؟ جو بیک اینڈ پہ کام ہونے والا ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ کیریئر کاؤنسلنگ ہونی چاہیے تاکہ بچہ رائٹ ڈپارٹمنٹ چوز کرے. رائٹ ڈپارٹمنٹ چوز کرے گا تو اس کا ایک بینیفٹ ہوگا کہ وہ بیسٹ صلاحیتیں اپنی جو ہے نا اپنے ملک اور قوم کے لیے دے سکے. رائٹ سلیکشن تو اسی وقت ہوگی نا جب بچوں کو گائیڈ کیا جائے گا. ہمارے بچے میں سمجھتا ہوں یا عام طور پر دیکھا بھی جاتا ہے کہ وہ میٹرک میں یا انٹر میں اس قابل نہیں ہوتے کہ وہ خود دیکھیں اپنی صلاحیتوں کو, ان کا ادراک نہیں ہو پاتا کیونکہ ان کو کوئی گائیڈ کرنے والا نہیں ہے, ان کی کوئی کیریئر کاؤنسلنگ نہیں ہے, ان کو کوئی جج کر کے یہ بتانے والا نہیں ہے کہ آپ اس فیلڈ میں زیادہ بیٹر ہو. اور ہمارے ہاں والدین کی طرف سے خواہشات سامنے آ جاتی ہیں کہ جناب آپ نے سائنس پڑھنی ہے, آپ نے ڈاکٹر بننا ہے, انجینئر بننا ہے. ہمارے ہاں آج تک ان دو چیزوں سے لوگ نکلے ہی نہیں ہیں. اصل میں بات یہ ہے کہ بچے کی چوائس کو سنا ہی نہیں جاتا, جو سچی بات ہے. بچہ آرٹس کا ہوتا ہے, بچے کو سائنس پڑھائی جاتی ہے, اچھا دھکے سے پڑھائی جاتی ہے, زور سے پڑھائی جاتی ہے کہ تو نے پڑھنا ہی یہ ہے. کہ ہم لوگ اس طرح سے جو ہے نا, آپ کہہ لیں کہ ہمارے سوسائٹی میں تو یہ ہے کہ والدین کہتے ہیں ہم بچتا ہی نہیں, اگر تم نے سائنس نہ پڑھی تو ہم کیا کہیں گے لوگوں کو کہ بھی ہمارا بچہ جو ہے وہ آرٹس پڑھ رہا ہے. حالانکہ یہ ذہن کی آپ کہہ لیں فارمیشن ہے, ذہن ہر ایک کا ڈیفرنٹ ہے, کوئی سائنس کا ہے, کوئی آرٹس کا ہے. لیکن یہ کیریئر کاؤنسلنگ بیسیکلی آپ کو 9th 10th میں ہو جانی چاہیے, اور اگر اس لیول پہ نہ ہو سکی تو آپ انٹرمیڈیٹ لیول پہ اس کو کر دیں, تاکہ بچہ آگے جس وقت اپنا فیلڈ چوز کرے گا پھر وہ اس میں اپنے شوق سے پڑھے گا. جس وقت شوق سے پڑھے گا تو آؤٹ پٹ اچھی دے گا. اچھا یہ بتائیں کہ آج اگر جو بھی کسی مقام پر بھی ہیں ان کی بھی اگر سٹوری دیکھی جائے تو وہ بھی بہت زیادہ اپنا ٹریک, ان کا وہ ایک ٹریک نہیں ہے بلکہ کبھی وہ اس سمت میں جا رہے ہوتے ہیں, کبھی رائٹ لیفٹ, کبھی ادھر ادھر. آپ بتائیں, کیونکہ میرے خود ساتھ ایسا ہوا ہے کہ میٹرک سائنس, انٹرمیڈیٹ سائنس, لیکن اس کے بعد سارا آرٹس ایم فل تک. آپ بتائیں کہ آپ کی تھرو آؤٹ سائنس ہے, آرٹس ہے, یا آپ بھی اسی طرح ہچکولے کھاتی رہی؟ دیکھیں جی, بات یہ ہے کہ میرا میٹرک ود سائنس ہے A+ گریڈ کے ساتھ. اس کے بعد کوئی کیریئر کاؤنسلنگ نہیں تھی. میں اسی کالج میں ایز اسٹوڈنٹ آئی, انٹرمیڈیٹ میں ایڈمیشن لیا اور میتھ, اسٹیٹ, اکنامکس رکھ لی. 1 سال پورا یہ پڑھ لیا. اچھا اس کے بعد میں بچوں کو باہر دیکھتی تھی, میں نے کہا یار یہ کیسے گھوم پھر رہے ہیں, میں کیوں اتنا زیادہ پڑھ رہی ہوں. پھر ٹویسٹ کیا, پھر سبجیکٹس چینج کر لیے, پھر میں نے ایجوکیشن رکھ لیا, ساتھ میں فزیکل ایجوکیشن رکھ لیا, اور اس طرح. اس کے بعد 1 سال کے بعد موڈ چینج ہونے کے بعد پھر دوبارہ میں نے پیپر آرٹس میں دے دیے. اچھا وہ ہونے کے بعد پھر گریجویشن کیا, پھر میں ماسٹرز میرا پنجابی لینگویج کا ہے. اس کے بعد میں PhD کے لیے گئی ہوں تو اگین میں نے کمپیریٹیو لٹریچر میں آ گئی. اچھا وہ کمپیریٹیو لٹریچر کیا تو اس کے بعد بھی مجھے سکون نہیں آیا. پھر میں نے کہا یار یہ بھی سبجیکٹ شاید میری چوائس کا نہیں تھا. اگین میں نے پھر آپ کہہ لیں کہ لیڈرشپ اینڈ مینجمنٹ میں میری فیلوشپ ہے آسٹریلیا سے, وہ کر کے آئی میں. اس کے بعد پھر میں نے کہا یار یہ بھی ٹھیک ہے, مزے کا ہے. پھر میں نے انٹرنیشنل پریزنٹیشنز دیں اور ڈفرینٹ. بچے کا رجحان جو ہے وہ والدین اور کمیونٹی مل کے بناتے ہیں. جب تک اس کی رجحان کے مطابق اس کو ماحول نہیں ملے گا, بچہ ڈی ٹریک ہوتا رہے گا. میں تو اسٹل آئی فیل کہ بھئی مجھے شاید کسی اور شاید سبجیکٹ میں ہونا چاہیے تھا. یہ آپ کی سیٹسفیکشن کا وہ لیول ہے جہاں پہ اگر ہمیں رائٹ ٹائم پہ رائٹ گائیڈ لائن مل جاتی تو میرا خیال ہے کہ شاید میں اس سے اور بھی زیادہ بہتر سرو کروں. اچھا آج بطور پرنسپل آپ اس ادارے میں موجود ہیں, ٹیچرز کو کیا مشورہ دیں گی؟ کیونکہ ہمارے ہاں آفیشلی تو کوئی گائیڈ لائن موجود نہیں ہے کیریئر کاؤنسلنگ کے حوالے سے, کوئی پابندی نہیں ہے ٹیچر پر کیریئر کاؤنسلنگ کے حوالے سے, لیکن آپ بطور ہیڈ کیا مشورہ دیتی ہیں آج کے ٹیچرز کو کہ وہ بچوں کو کس طرح سے پش اپ کریں, کس طرح سے بچوں میں تحریک پیدا کریں کہ بچے خود اپنے آپ کو جانیں کہ وہ کس سمت میں جائیں؟ دیکھیں جی, ہائر ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ میرا خیال ہے کہ بڑی ایفرٹس کر رہا ہے اس معاملے میں, اور کیریئر کاؤنسلنگ کے باقاعدہ ہماری ممبرز موجود ہیں, ہماری ٹیم پوری موجود ہے. ایٹ دا ٹائم آف ایڈمیشن ہمارے ٹیچرز جو ہیں متعلقین وہ تمام کے تمام بیٹھے ہوتے ہیں ایڈمیشن کے ٹائم پہ, اور پراپر بچوں کی کیریئر کاؤنسلنگ ہو رہی ہوتی ہے. ہاں یہ ضرور ہے کہ ایک پراپر سیٹ اپ ہونا چاہیے جو گورنمنٹ لیول پہ اس چیز کو ٹیک اپ کرے اور وہ کر لے, لیکن ہمارے کالج لیول پہ اور تمام, میں صرف یہ نہیں کہوں گی کہ میرے کالج میں ہو رہا ہے, یہ باقی تمام کالجز میں بھی ہو رہا ہے. کیریئر کاؤنسلنگ کی پراپر ٹیم موجود ہوتی ہے جو بچوں کو گائیڈ لائن دے رہی ہوتی. ہاں وہ کس حد تک ہم اس میں سکسیزفل ہیں اور کس حد تک نہیں ہیں, یہ کچھ وقت گزرے گا تو اس کے بعد اس کی آؤٹ کم سمجھ میں آئے گی. ابھی تو ظاہر ہے چند سالوں سے یہ کام شروع ہوا ہے تو بچوں کے تھوڑی تھوڑی بہتری آنا شروع ہوئی ہے. اچھا جو بچے گھر سے اپنا مائنڈ میک اپ بنا کے آتے ہیں یا پیرنٹ کی وجہ سے کہ FSC ہی کرنی ہے, حالانکہ ان کا مائنڈ FSC والا نہیں ہوتا,
उन बच्चों को भी कोई जज किया जाता है कि नहीं? यहाँ बामुश्किल बच्चा पास होके जब आता है ना तो वालिदैन कहते हैं इन्हें डॉक्टर ही बनना ही। ये मजबूरी है हमारे अजीब इस बादशाह की, बच्चे को उसकी जहनीत के मुताबिक हम नहीं लेके चलते हैं ना। ये एक ऐसा अजीब सा एक पूरी सोसाइटी में एक फिनोमेना है कि बच्चे को वालिदैन अपनी मर्ज़ी से पढ़ाना चाहते हैं। तो इसके ऊपर मैं समझती हूँ कि पाबंदी नहीं होनी चाहिए, खुले जहन के साथ एक्सेप्ट करें। बहुत शोबे हैं ऐसे हमारे गवर्नमेंट के भी और प्राइवेट सेक्टर में भी जो अभी तक आप कह लें कि उसमें सैचुरेशन नहीं हुई है। बहुत सारे ऐसे डिपार्टमेंट्स हैं जहाँ पे बहुत ज़रूरत है लोगों की, शायद लोग जानते नहीं हैं इस चीज़ को। तो ये थोड़ा सा खुले होके ब्रॉड माइंडेड होके सोचेंगे तो मेरा ख्याल है कि थोड़ा लोगों की जहनीत बदल जाएगी आहिस्ता आहिस्ता। बिल्कुल, डॉक्टर नाहिद कादर हमारे साथ मौजूद थी और अपना एक्सपीरियंस शेयर कर रही थी, और यकीनी तौर पर कैरियर काउंसलिंग ना होने के बायस उनकी तरह, मेरी तरह और बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनको फ़ील होता है कि शायद उन्होंने अपनी ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा जो स्विच किया है डिग्रीज़ को, या अपना पैटर्न चेंज किया है या अपना फील्ड चेंज किया है, तो यकीनी तौर पर ये उसी बात का एक नतीजा है कि कैरियर काउंसलिंग और प्रॉपर गाइडलाइन मौजूद नहीं हमारे तालीमी अदारों में, जिसकी वजह से हर एक के साथ कहीं ना कहीं ऐसा हुआ है कि उसको स्विच करना पड़ता है। तो यकीनी तौर पर अगर हम कैरियर काउंसलिंग को फोकस कर लें स्कूल लेवल पर, कॉलेज लेवल पर, तो बहुत ज़्यादा बच्चे ऐसे सामने आएंगे जो कि रेलेवेंट फील्ड्स में आएंगे, रेलेवेंट स्टडी करेंगे। और वालिदैन को भी यकीनी तौर पर ये सोचना होगा कि बच्चों पर इन्फोर्स करने के बजाय उनकी कैपेसिटीज़, उनकी एबिलिटीज़ के अगेंस्ट उनको किसी और शोबा में भेजने से उनका यकीनी तौर पर नुकसान होगा। तो बच्चों को जानें और बच्चों को फ्री हैंड दें, और बच्चों की ख्वाहिश को भी देखें कि वो किस फील्ड में जाना चाहते हैं। इसमें वालिदैन और साज़ा को अपना भरपूर किरदार अदा करना होगा। कैरियर काउंसलिंग की अगर बात करें तो हमारे इदारों में और हुकूमती सतह पर यकीनी तौर पर इसका बहुत ज़्यादा फक़दान नज़र आता है, लेकिन कुछ इदारे कैरियर काउंसलिंग के हवाले से अपनी मदद आप के तहत तालीमी इदारों में जाकर बच्चों को गाइड करने की कोशिश भी कर रहे हैं। इसी हवाले से कैरियर काउंसलिंग पाकिस्तान के को फाउंडर हमारे साथ मौजूद हैं, इब्रार वाहिद। उससे बात करते हैं। आप बताइएगा कि हमारे यहाँ गवर्नमेंट की सतह पर कभी भी कैरियर काउंसलिंग को फोकस नहीं किया गया, लेकिन यकीनी तौर पर इसकी अहमियत से इनकार नहीं किया जा सकता। कितना ज़रूरी है बच्चों को मैट्रिक और इंटर लेवल पर उनकी गाइडेंस करना, उनको बताना कि आगे अपॉर्चुनिटीज़ कौन कौन सी मौजूद हैं, क्योंकि हमारे यहाँ लोग FSC के, ICOM, ICS के शहर से ही नहीं बाहर आते। बिल्कुल ऐसी है, ये आपने बात बिल्कुल ठीक की। असल में आज से अगर ये बात की जाए ऐसे 15 या 20 साल पहले, तो उस वक्त शायद करियर काउंसलिंग या इस चीज़ की कि मुझे ज़िंदगी में क्या करना है, इतना ये डिसाइड करना या इसके ऊपर सोचना शायद इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं था। लेकिन एक टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट जितनी तेज़ रफ्तारी के साथ पिछले 15 से 20 साल में हुई है, उसके साथ साथ जो जॉब्स की नेचर है, करियर्स की नेचर है, वो चेंज हो गई है। आप देखते हैं कि आज से 15-20 साल पहले या जो हमारे बड़े थे, उन्होंने किसी एक जगह पे जॉब स्टार्ट की और सारी ज़िंदगी एक ही जगह पे उन्होंने जॉब की और वहीं से रिटायर हो गए। लेकिन हम अपने कोलीग्स, आज के दौर में जो लोग हैं, उनके लिए ऐसा बहुत कम पॉसिबल होता है कि वो एक जगह पे जॉब उन्होंने स्टार्ट की और सारी ज़िंदगी वहीं पर जॉब कर सके। इट मीन्स कि उनको हर कुछ अर्सा के बाद रुक कर ये देखना पड़ता है क्या इस फील्ड में मुझे जो मैं चाह रहा हूँ ज़िंदगी से वो मुझे मिल पा रहा है या नहीं मिल पा रहा। तो ये बार बार उनको ये देखना पड़ता है। तो इसके लिए इस वक्त में, आज के दौर में, ये इस चीज़ की इंपॉर्टेंस और भी ज़्यादा ज़रूरी है कि बच्चा मैट्रिक करने के बाद आइडियली तो इंटरमीडिएट, आइडियली तो उसको मिडिल लेवल के ऊपर ये सोचना चाहिए कि मुझे ज़िंदगी में क्या करना है। बट हमारे जो बच्चों का इंटेलेक्चुअल लेवल इतना चूँकि बिल्डअप नहीं हुआ होता, तो मैट्रिक लेवल या एटलीस्ट फाइनली उनको इंटरमीडिएट लेवल पे जाके ही सोचना चाहिए कि मुझे ज़िंदगी में क्या करना है, मेरे लिए क्या इंपॉर्टेंट है। और हम जैसे हमने गवर्नमेंट सेक्टर की बात की, तो ये बहुत एक अनफॉर्चुनेट फैक्ट है कि पाकिस्तान की अब तक जितनी भी एजुकेशनल पॉलिसीज़ बनी हैं, उन सब के अंदर ये चीज़ एड्रेस की गई है कि बच्चों को स्कूल लेवल पे, हर लेवल पे, एजुकेशन लेवल में करियर काउंसलिंग सर्विस प्रोवाइड की जाएंगी। बट अनफॉर्चुनेटली ऐसा किसी में भी नहीं हो सका। जो लास्ट आपकी 2009 एजुकेशनल पॉलिसी थी, उसकी रिव्यू रिपोर्ट जो रिसेंट कुछ अर्सा पहले पब्लिश हुई, उसके अंदर जो गवर्नमेंट के अपने अदाद-ओ-शुमार थे, अपने फैक्ट्स थे कि करियर काउंसलिंग के ऊपर कितना काम हुआ, तो वो 0% था। तो ये इससे भी गवर्नमेंट की जो इसके अंदर जो सीरियसनेस है उसका हमें अंदाज़ा होता है। अच्छा, ये बताइएगा कि कैरियर काउंसलिंग की अगर बात करें तो कहा जाता है कि एजुकेशन में एक ट्रायंगल है, स्टूडेंट, टीचर और पेरेंट। इन तीनों के लिए क्या मशवरा देंगे कैरियर काउंसलिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से, क्योंकि हमारे यहाँ कोई गवर्नमेंट का सिस्टम ऐसा मौजूद नहीं है, लेकिन क्या होना चाहिए तीनों के पॉइंट ऑफ व्यू से? स्टूडेंट को किस तरह से इसमें अपना रोल प्ले करना चाहिए, पेरेंट और वालिदैन, इन तीनों के लिए क्या मशवरा है? मैं तीनों को बारी बारी स्टूडेंट से स्टार्ट करेंगे। स्टूडेंट को अगर हम बात करें तो सबसे ज़्यादा जो स्टेक पर है वो स्टूडेंट है, जिसकी ज़िंदगी है, उसकी ज़िंदगी दाव के इसके ऊपर है कि वो ज़िंदगी में क्या करेगा। अगर कुछ अच्छा डिसीजन करेगा या लाइफ को सीरियस लेगा तो उसको उसका सबसे ज़्यादा बेनिफिट होगा। अब पेरेंट्स के ऊपर आते हैं। पेरेंट्स हमारे, चूँकि मोस्ट ऑफ द ऐसा होता है कि पेरेंट्स इतने एजुकेटेड होते नहीं हैं,
تو ان کو جتنا بھی ہم اس کو کنوینس کرنے کی کوشش کریں وہ زیادہ سے زیادہ جس پروفیشن میں یا جس فیلڈ میں وہ ہوں گے، اگر وہ پڑھے لکھے بھی ہیں تب بھی ان کو اپنی اس ایک فیلڈ یا پروفیشن کی حد تک تو آئیڈیا ہوگا کہ اس کے بارے میں بچے کو بتا سکتے ہیں. بٹ دیر آر 3 مطلب زندگی اتنے زیادہ اب تو پروفیشنز ہیں کہ ایک بچے کے پاس آپشنز کی حد بہت زیادہ ہے. تو یہ ٹیچرز کو بھی اور پیرنٹس کو بھی یہ کنوے کرنے کی یا یہ اس کے اوپر عبور حاصل کرنی، پیرنٹس کے لیے چونکہ یہ اتنا مشکل پاسبل نہیں ہے، لیکن ایٹ لیسٹ ٹیچرز جو بچوں کو پڑھا رہے ہوتے ہیں ان کو چاہیے کہ اپنے جو بھی وہ سبجیکٹ پڑھا رہے ہیں اس کے ساتھ ساتھ ایکسپوجر حاصل کریں کہ دنیا میں کیا ہو رہا ہے، ڈفرینٹ پروفیشن میں کیا ہو رہا ہے، کس پروفیشن کی کیا ڈیمانڈز ہے، کس میں کتنی کس پروفیشن میں کون سا اسکل سیٹ ریکوائرڈ ہے. تو اس کے مطابق بچوں کو بھی تاکہ کچھ حد تک وہ اپنی کیپیسٹی میں جس حد تک پاسبل ہے وہ گائڈ سکے. ادروائز آئیڈیلی تو یہی سب سے بیسٹ ہے کہ ایک ایسے پروفیشنلز ہوں جو بچوں کو، جن کے پاس یہ ساری انفارمیشن ہو، جو بچوں کو اسیس کر سکیں ان کی ایبلٹیز کیا ہیں، ان کے لیے ان کے انٹرسٹ کیا ہیں، ان کی پرسنالٹی کیا ہے اور ان کے لیے لائف میں کون سا کریئر سوٹیبل ہے، اور اس کی بیس کے اوپر یہ ڈیسائیڈ کیا جائے کہ اس کی زندگی میں اس نے کیا کرنا ہے اور کس طرح سے وہ جو کچھ بھی زندگی میں چاہتا ہے وہ اچیو کر سکتا ہے. بہت شکریہ ابرار واحد جو کہ کیریئر کاؤنسلنگ پاکستان کے کو فاؤنڈر ہیں، ہمارے ساتھ اپنی جو ایکسپرٹ اوپینین ہے وہ شیئر کر رہے تھے. اور یقینی طور پر اسٹوڈنٹس کو، پیرنٹس کو اور ٹیچرز کو تینوں کو بہت امپورٹنٹ رول پلے کرنا ہوگا بچوں کی جو فیوچر اپروچ ہے اس کو فائنلائز کرنے کے حوالے سے. اور یقینی طور پر کسی ایک سمت میں نہیں دیکھنا ہوگا، ہر سمت میں دیکھنا چاہیے، ہر اپرچونیٹیز کو دیکھنا چاہیے اور بچوں کو زیادہ سے زیادہ اپرچونیٹیز کے حوالے سے اویئرنیس کرنا والدین کے ساتھ ساتھ ٹیچرز کی بہت بڑی ذمہ داری ہے. اور جب تک بچوں کے آگے مختلف اپرچونیٹیز موجود نہیں ہوں گی تب تک وہ اپنی صلاحیتوں کے مطابق اس کو جو چوز کرنے کا آپشن ہے اس سے محروم رہیں گے، کیونکہ ہمارے ہاں بچوں کو ساری آپشن سامنے نہیں رکھی جاتی. تو اس میں یقینی طور پر والدین اور ٹیچر جو ہیں ان کو بہت زیادہ رول پلے کرنا چاہیے تاکہ بچوں کی کیریئر پلاننگ جو ہے وہ بہتر ہو سکے اور وہ اچھے اپنے فیوچر کے حوالے سے پروفیشن کا انتخاب کر سکیں. بھائیوں وہ تو ضروری ہے ہمارے اوپر یہ جو عذاب ہے مقامی دوروں کے ساتھ عملی طور پر اقدامات بھی کریں. ناظرین، کیریئر کاؤنسلنگ کے حوالے سے اگر بات کریں تو اسکول اور کالج حوالے سے بھی بات ہوئی، لیکن ٹیکنیکل ایجوکیشن ایسا ہے جس کو بہت کم اہمیت شاید دی جاتی ہے اور بالکل آخری پرائرٹی میں سمجھا جاتا ہے. اور ایسے بچے جو کہ FSc نہیں کر پاتے وہ ڈپلوما آف ایسوسیٹ انجینئرنگ کی طرف آتے ہیں. اس حوالے سے بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں ٹیکنیکل ایجوکیشن کی. اگر بات کریں تو فیصل آباد کا سب سے بڑا ادارہ ہے گورنمنٹ کالج آف ٹیکنالوجی سمن آباد. پرنسپل ہمارے ساتھ موجود ہیں سید افتخار حسین شاہ. سر بتائیے گا کہ ٹیکنیکل ایجوکیشن کو سب سے کم اہمیت دی جاتی ہے اور کیریئر کاؤنسلنگ کی بات کریں تو ہمارے ہاں میٹرک میں بچوں کو بالکل یہ ترجیحاً نہیں کہا جاتا کہ آپ DAE کی طرف جائیں. سب سے پہلی ترجیح FSc ہی کیوں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت خوبصورت اور ہاٹ ایشو کے اوپر آپ نے توجہ دلائی. میں بڑا ممنون ہوں، مشکور ہوں آپ کا کہ آپ نے اس خوبصورت ٹاپک کے اوپر، خوبصورت ایشو کے اوپر آپ نے اپنا پروگرام شروع کیا. بنیادی طور پر ٹیکنیکل ایجوکیشن، ووکیشنل ٹریننگ جو ہے یہ ہی ایک ایسا ٹول ہے جس سے ہمارے ملک کے اندر بے روزگاری کا خاتمہ ہوگا. ہمارے وہ نوجوان جو شارٹ کٹ کی تلاش میں ہیں، شارٹ کٹ کی تلاش میں مختلف ایشوز کے اوپر گمراہی کی طرف چلے جاتے ہیں، اگر ہم ان کو اس طرف لے آئیں، ٹیکنیکل ایجوکیشن کی طرف، ووکیشنل ٹریننگ کی طرف لے آئیں تو وہ سارے کا سارا ہمارا جو بے روزگاری کا ایشو ہے وہ بھی حل ہو سکتا ہے. بنیادی طور پر جو آپ نے بات کی اس میں کمی اس چیز کی ہے کہ اس کے اندر اویئرنیس کی بہت ضرورت ہے. ٹیکنیکل ایجوکیشن اور ووکیشنل ٹریننگ کی امپورٹنس کے اوپر توجہ دلانا، ہماری نوجوان نسل کو، ہمارے بچوں کو اس کے اوپر لے کے آنا، اس کی اہمیت کا احساس دلانا، یہ بنیادی ضرورت ہے. جس کمی کی، جس ڈیفیشنسی کی آپ نے بات کی، اس میں بنیادی طور پر جو انفارچونیٹلی کمی ہے وہ یہی ہے کہ ہم نے اس کے اوپر توجہ نہیں دی. ہم نے اپنی نوجوان نسل کو یہ بتایا ہی نہیں ہے کہ ٹیکنیکل ایجوکیشن اور ووکیشنل ٹریننگ کی اہمیت کیا ہے. تو موجودہ گورنمنٹ کے اس دور کے اندر بڑا غور فکر کیا جا رہا ہے. ہمارے چیف منسٹر پنجاب بھی اس کے اوپر بڑی توجہ دے رہے ہیں اور انہوں نے ایک ٹیوٹا ٹیکنیکل ایجوکیشن ووکیشنل ٹریننگ کا جو ادارہ ہے ان کے سربراہ ایک ایسے ایکسپرٹس کو لگایا ہے جو بھرپور دن رات محنت کے اس کے اوپر لگے ہوئے ہیں
کہ ٹیکنیکل ایجوکیشن کے اوپر نوجوان نسل کو لے کے آئیں. انہوں نے مختلف اس کے پروگرام شروع کر دیے ہیں بچوں کے لیے, شارٹ کورس کے پروگرام شروع کر دیے ہیں. ایسا یہ بتائیے گا کہ ہمارے ہاں کیریئر کاؤنسلنگ چونکہ اسکولز میں بالکل نہیں ہے, کوئی نہ تو اس حوالے سے پنجاب لیول پر اسکول سطح پر کوئی اقدام اٹھایا گیا ہے, تو بچوں کے لیے آپشنز کون کون سے موجود ہیں؟ کیونکہ بچوں کو خود ہی معلوم نہیں ہوتا, ایف ایس سی سے باہر نہیں نکلتے. اگر ڈی اے کی بات کریں تو کتنی آپشنز موجود ہیں, کون کون سے ٹریڈ ایسے اہم ہیں جن کے آگے پلیسمنٹ بہت اچھی ہو؟ اس حوالے سے اسٹوڈنٹ کے لیے کیا مشورہ دیتے ہیں, اور والدین کے لیے بخصوص جن کی آنکھیں صرف ایف ایس سی پر ٹکی ہوتی ہیں؟ آپ کے اس پلیٹ فارم سے میں گزارش کروں گا ان والدین سے, ان نوجوانوں سے کہ جن کو ضرورت ہے اویئرنیس کی, جن کو ضرورت ہے کاؤنسلنگ کی, تو یہ کاؤنسلنگ مڈل سے سٹارٹ ہونی چاہیے. جب بچہ مڈل کر کے میٹرک کی طرف نگاہ دوڑاتا ہے, میٹرک کی طرف راستہ اختیار کرتا ہے, تو وہیں پہ اس کی کاؤنسلنگ کی جانی چاہیے. اس کو باقاعدہ بتایا جائے, اس کے ایپٹیٹیوڈ ٹیسٹ لیے جائیں. ماہر نفسیات ایسے ٹیسٹ اختیار کرے کہ جن ٹیسٹوں کی آؤٹ کم کے اوپر وہ بچی فائنلائز کر سکے کہ مجھے کس طرف جانا ہے. اگر ایک بچے کو کوئی ہائی اچیور ہے تو ہائی اچیور کی روشنی میں وہ ایف ایس سی کی طرف چلا جائے. یقیناً وہ اگر وہ پری انجینئرنگ کرتا ہے تو انجینئر کا خواب دیکھے, پری میڈیکل کرتا ہے تو میڈیکل کی طرف جائے. اور لیکن اگر کوئی بچہ میکسیمم ہائی اچیور نہیں ہے تو اسی سطح پہ کاؤنسلنگ کر دی جائے کہ آپ کے لیے یہ سوٹیبل ہے, ووکیشنل ٹرینر کی طرف جائیں, ٹیکنیکل ایجوکیشن کی طرف جائیں. ڈپلوما ایسوسیٹ انجینئر کے لیے جو پری ریکوزیٹ ہے وہ میٹرک سائنس ہے, کہ میٹرک سائنس والا بچہ ہی ڈپلوما ایسوسیٹ انجینئر کر سکتا ہے, کیونکہ اس کی فردر ایکولنس ایف ایس سی کے ایکول ہے, اور اس کے اندر سارے کے سارے سائنس کے سبجیکٹ ہیں, فزکس پڑھتے ہیں, کیمسٹری پڑھتے ہیں, میتھمیٹکس کا اس کے اندر موجود ہے. تو اس لیول پہ ہم نے رکھا ہوا ہے. لیکن اگر بچہ کو آرٹس کر کے آتا ہے تو آرٹس کے لیے بھی راستے موجود ہیں, ووکیشنل ٹریننگ کا پورا سسٹم اس کے اوپر موجود ہے. ہمارے ہاں اس کالج کے اندر ہم نے کلنری آرٹس کے اوپر ایک 2 سالہ پروگرام سٹارٹ کیا جس کی ایکولنس انٹر کے برابر ہے, انٹر ہے. اسی طرح جو ووکیشنل کے ہمارے کورسز ہیں, شارٹ کورس ہیں, اس کے اندر کمپیوٹر کے بے شمار ٹیکنیکل ایجوکیشن اور ٹیوٹا نے اس کے اوپر کمپیوٹر کے اوپر بڑے بڑے انوویٹو قسم کے ماڈرن ٹیکنیکس کے اوپر جدید مارکیٹ کی ضرورت کے مطابق شارٹ کورس کا آغاز کیا ہے, جس کے اندر بگ ڈیٹا ہے, کلاؤڈز ہیں, کمپیوٹر کے اندر بے شمار اس طرح کی ای روزگار ہے جس کے اوپر وہ پوری ڈیزائننگ کی ای لرننگ کے تھرو سارا کیا جا سکتا ہے. تو اس کے لیے یہ نہیں ہے کہ میٹرک سائنس ہی ہے, میٹرک آرٹس کے لیے بھی راستے موجود ہیں. ضرورت صرف یہ ہے کہ ان کی بچوں کی رہنمائی کی جائے, ان کی کاؤنسلنگ کی جائے. اچھا سر, اس حوالے سے یہ بتائیں کہ ایف ایس سی میں فیلئر کی ریشو بہت زیادہ ہوتی ہے, بچوں کی سپلیاں بہت زیادہ آتی ہیں, تو ٹیکنیکل ایجوکیشن میں جو بچے آتے ہیں ان کی سپلیوں کی ریشو کیا ان سے زیادہ ہے, کم ہے, یا کیا ہے؟ اور والدین کے حوالے سے, کیونکہ ہمارے ہاں یہ بہت زیادہ رجحان دکھا جاتا ہے کہ اگر ایف ایس سی میں آپ کے 50 میٹرک میں 50% بھی نمبر ہیں تو والدین کی خواہش ہے جی ہم اس کو ڈاکٹر بنانا چاہتے ہیں, ایف ایس سی پری میڈیکل کر لیں. اس حوالے سے کیا کہتے ہیں کہ باٹم لائن پہ اگر بچوں کے نمبر ہیں تو ان کو ایف ایس سی میں داخلہ بھجوانے سے ان کی آخر میں پھر فیلئر کے سامنے آتے ہیں, سپلیاں سامنے آتی ہیں, تو ٹیکنیکل ایجوکیشن میں فیلئر کے چانسز اور اس کے آگے اپرچونیٹیز کے حوالے سے, پلیسمنٹ کے حوالے سے کتنی اپرچونیٹیز؟ بہت خوبصورت بات آپ نے کی. ٹیکنیکل ایجوکیشن کے اندر فیلئر کے چانس بہت کم ہیں. آپ کو بہت کم لوگ ایسے ملیں گے جو ٹیکنیکل ایجوکیشن ڈی اے ای یا شارٹ کورس کر کے فارغ پھر رہے ہوں. ضرور کہیں نہ کہیں ان کو جاب مل جاتی ہے, جبکہ آپ کو دوسرے جنرل ایجوکیشن کی طرف آپ کو پی ایچ ڈی لوگ فارغ ملیں گے, ایم فل لوگ فارغ ملیں گے, ایم ایس سی کر کے لوگ فارغ آپ کو ملیں گے. لیکن ٹیکنیکل ایجوکیشن ووکیشنل ٹریننگ والے بچے فارغ نہیں ملیں گے. یا تو کوئی نہ کوئی ان کو انڈسٹری میں جاب مل جائے گی, اگر نہیں جاب مل سکی تو کم از کم وہ اپنا بزنس ضرور سٹارٹ کر لیتے ہیں اپنے گھر کے ڈرائنگ روم میں, اپنے گھر کے کسی کمرے سے. ہمارے بے شمار کوکنگ کے ایسے طالب علم ہیں, خواتین ہیں, بچیاں ہیں جنہوں نے کوکنگ کا شارٹ کورس ہم سے کیا اور اپنے گھر کے کچن میں بیٹھ کے انہوں نے اپنا ورک سٹارٹ کر دیا. ہمارے پاس فیشن ڈیزائننگ کی بچیاں ایسی ہیں, 6 مہینے کا کورس کیا, کہیں نہیں تو اپنے گھر کے اندر ایک بنا کے بیٹھ گئے, وہ محلے کے کپڑے سی کے اپنی روزی اپنے فیملی کو وہ پال رہی ہیں. تو یہ بڑی ضروری بات ہے کہ ایف ایس سی میں جو والدین ہم بچوں کو مجبور کرتے ہیں کہ آپ نے ایف ایس سی کرنی ہے, یا ہمارے بچے بعض کا ضد کرتے ہیں جی میں نے ایف ایس سی کرنی ہے, اس ایشو کے اوپر بڑی توجہ دی جائے, والدین کی بھی کاؤنسلنگ کی جائے, والدین کو بھی یہ بتایا جائے کہ آپ بچے کا ایپٹیٹیوڈ دیکھیں کہ بچے ایپٹیٹیوڈ کیا مانا, جب اس کا رزلٹ آتا ہے تو وہ آؤٹ کم ہے, اس کی پرفارمنس ہے.
وہ بتائے گا آپ کو کہ اس کی پرفارمنس کتنے پرسنٹ ہے، کتنے پرسنٹ نمبر لیے ہیں، 50% لیے ہیں، 60% لیے ہیں، 70%، 90+ ہیں. تو 90+ والا بچہ اگر FSC کی بات کرے تو سمجھ آتی ہے. وہ پری میڈیکل میں جانے کی بات کرے تو سمجھ آتی ہے، پری انجینئرنگ میں جانے کی بات کرے تو وہ سمجھ آتی ہے. اگر ایک بچہ 65%، 60%، 50% لے کے FSC کی بات کرتا ہے تو اس کا مطلب سیدھی بات ہے کہ وہ کلیئر نہیں ہے اپنے فیوچر کے بارے میں. تو ہمارے والدین بھی کہتے ہیں جی ہمارے فلاں کزن نے اس نے FSC کی ہے لہذا یہ بھی FSC کرے گا. بھائی اس کی FSC کرنے کی کیپیسٹی نہیں ہے. اس کے لیے یہ سائیڈ روٹس ہیں، یہ راستے ہیں، ان کو دکھایا جائے، اویئرنیس دی جائے، قائل کیا جائے، تاکہ اور میں چاہتا ہوں کہ ملکی لیول کے اوپر، نیشنل لیول کے اوپر کوئی ایسا سسٹم بنایا جائے جو اس کے اوپر توجہ دے. اور یہ بہت بڑا ہاٹ ایشو ہے جس کے اوپر حکومتی لیول پہ توجہ دینے کی ضرورت ہے کہ بچے کی مڈل لیول پہ، میٹرک لیول پہ، FSC لیول پہ کیریئر کونسلنگ کی جائے. اور اس کیریئر کونسلنگ کے نتیجے میں اس کے جو پاتھ ہیں وہ دکھائے جائیں کہ آپ کے لیے یہ پاتھ ہے، اس کے اوپر جائیں گے تو آپ کامیاب ہو گئے. ادروائز پھر ہمارے بچے اسی طرح جب FSC کو وہ نہیں کر پاتے پھر وہ جیسے تباہ ہوتے ہیں، جیسے وہ کوئی نشے پہ لگ جاتا ہے، کوئی ادھر کرائم کے اوپر اس کے اوپر چلا جاتا ہے، تو پھر اس شکل میں پھر یہ چیزیں سامنے آتی ہیں. جبکہ ٹیکنیکل ایجوکیشن حاصل کرنے والا بچہ اور ووکیشنل ٹریننگ حاصل کرنے والا بچہ کبھی آپ کو فارغ پھرتا ہوا نظر نہیں آئے گا، وہ کچھ نہ کچھ کام ضرور کر دے گا. بالکل، بہت شکریہ. ڈاکٹر افتخار حسین شاہ ہمارے ساتھ موجود تھے اور ٹیکنیکل ایجوکیشن کے اسپیکٹس پر بات ہو رہی تھی. اور یقینی طور پر سب سے زیادہ اگنور ٹیکنیکل ایجوکیشن کو کیا جاتا ہے اور صرف وہی طلباء و طالبات DA کی طرف آتے ہیں جو کہیں نہ کہیں FSC میں ایڈمیشن حاصل کرنے سے رہ جاتے ہیں. لیکن ہمیں اس کو پرائیورٹی بھی دینا ہوگی اور اس کو سمجھنا بھی ہوگا اور والدین کو بھی اس بات کو سمجھنا ہوگا کہ اگر آپ کے بچے اس قابل نہیں ہیں کہ بہت زیادہ اچھا ڈیلیور کریں اور اگر میٹرک میں ان کے رزلٹ بہت زیادہ اچھے نہیں ہیں تو ان کو فورسفلی FSC یا ایسے سبجیکٹ کی طرف نہ بھیجیں جو ان کو کل کو اچیو کرنے میں، ہائی اچیور بننے میں مشکل ہو. تو اس حوالے سے تمام جو شعبہ جات ہیں، چاہے وہ آرٹس کے ہوں، چاہے ٹیکنیکل ایجوکیشن ہو، چاہے وہ FSC ہو، کسی کو بھی نظر انداز نہیں کیا جا سکتا. لیکن بچے کا کیلیبر دیکھنا چاہیے، بچے کی صلاحیت کو دیکھنا چاہیے، بچے کا جو آؤٹ کم میٹرک میں اس نے دیا ہے اس کو بھی یقینی طور پر سامنے رکھنا چاہیے اور جذباتی فیصلہ لینے کے بجائے بچوں کو اسی سمت میں ڈالا جائے جس کے وہ قابل ہیں یا جتنی وہ صلاحیتیں رکھے ہیں. تو یقینی طور پر پاکستان میں بے روزگاری کو ختم کیا جا سکتا ہے. ارریلیونٹ جاب کے حوالے سے جو شکایات سامنے آتی ہیں اس کو ختم کیا جاتا ہے تاکہ ریلیونٹ جو بچوں کا مائنڈ سیٹ ہے اسی میں ان کو بھیجا جائے تاکہ وہ اپنے ٹارگٹ جو ہیں وہ ان کو آسانی سے اچیو کر سکیں. پروگرام رپورٹرز ڈائری کے ساتھ اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ. بھائیو وہ تو ضروری ہے ہمارے اوپر یہ جو عذاب ہے ہنگامی دوروں کے ساتھ عملی طور پر اقدامات بھی کریں.